मैं हूं आलिया और आप देख रहे हैं ब्रेकिंग बैरियर्स विद आलिया शाह। वेलकम टू माय शो। आज की बड़ी अहम खबर ये है कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस पीआईए की तमाम परवाज़ें, तमाम फ़्लाइट्स जो काबुल आया जाया करती थीं, उनको सस्पेंड कर दिया गया है। आप जानते हैं कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात, ख़ास तौर पर जो इस वक्त सिचुएशन है, इन ताल्लुकात के तनाज़ुर में अफ़गानिस्तान में मौजूद लोगों के लिए ये एक बहुत बड़ी आसानी थी, सहूलत थी कि जो भी वहाँ से निकलना चाहता था उस खौफ के माहौल से, उन्होंने वहाँ पर फिर पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के ज़रिए सफ़र किया, पीआईए को इस्तेमाल किया और वहाँ से पाकिस्तान पहुँचते थे और फिर यहाँ से दूसरे मुल्कों को जाया करते थे। हमने देखा कि इस सिलसिले में जो अमेरिकन फ़ौजी थे उन्होंने भी इसी तरीके से पाकिस्तान लाया गया और फिर यहाँ से वो दूसरे मुल्कों को गए। लेकिन अब अफ़गानिस्तान के लोगों के पास ये एक बड़ी सहूलत मौजूद नहीं रही जो वहाँ से निकलना चाह रहे हैं, जो वहाँ से ट्रैवल करते हैं। इसकी वजह यह है कि अब पैसेंजर्स और ट्रैवलर्स के लिए पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की परवाज़ें, ये जो फ़्लाइट्स थी, इनको सस्पेंड कर दिया गया है। और इस सस्पेंशन की जो डिटेल्स सामने आ रही हैं वो ख़ासी अलार्मिंग है। इसकी वजह यह है कि एक बड़ी वजह जो बताई जा रही है कि आखिर जो एयरकॉम और पीआईए हैं, इनकी परवाज़ों का आना जाना जारी था, लेकिन अब ये जो बंद किया गया है, जो ये सस्पेंड कर दी गई हैं पीआईए की फ़्लाइट्स, उसकी वजह ये है कि वहाँ पर तालिबान की तरफ से पाकिस्तान के लोगों के साथ सलूक अच्छा नहीं किया जा रहा था। और नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया जो कोट कर रहा है उसके मुताबिक पाकिस्तान के कंट्री मैनेजर को तालिबान ने 2 घंटे तक गन पॉइंट पर रखा, उनको गन पॉइंट पर कैद किए रखा, महबूस किए रखा, और उसके बाद पाकिस्तान के एम्बेसडर ने इंटरवीन किया और उसके बाद कंट्री मैनेजर को उनसे छुड़ाया जा सका, उनकी कैद से निकलवाया जा सका। ये एक बहुत ज़ाहिर है कि एक ऐसे बात है कि जिसको इग्नोर नहीं किया जा सकता कि ये क्या हुआ है। अच्छा, सिर्फ यही नहीं है, बल्कि जो दूसरे क्रू मेंबर्स, स्टाफ मेंबरान वहाँ पर थे, उनकी तरफ से भी शिकायत मौसूल हो रही थी कि वहाँ पे तालिबान की तरफ से बहुत ही नागवार रवैया देखने को आ रहा है, बहुत एग्रेशन दिखाया जाता है, हरासा किया जाता है और बदतमीज़ी की जाती है, इग्नोर किया जाता है, रूड बिहेवियर देखने को नज़र आ रहा है। इस सिलसिले में जो पीआईए के तर्जुमान हैं, रिप्रेजेंटेटिव पीआईए के अब्दुल्ला हफीज़, उनकी तरफ से भी हमें ये देखने को कि उन्होंने ये डिटेल्स जो हैं वो बताई हैं। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि अफ़गानिस्तान की तरफ से जो तर्जुमान हैं ज़बीउल्लाह मुजाहिद, उन्होंने भी ट्वीट एक की है कि ये जो सस्पेंशन हुई है, जो सस्पेंड किया गया फ़्लाइट्स को, एक तो ये कि ये आखिर क्यों किया गया, कंट्री मैनेजर को 2 घंटे तक गन पॉइंट पर लेकर महबूस क्यों किए रखा और कैद क्यों किया गया, ऐसी क्या बड़ी वजह हो गई थी। इसको तो जो ज़ाहिर है कि जब मज़ीद तफसीलात आएंगी कि असल में उसके पीछे क्या है, लेकिन अभी तक जो डिटेल्स हैं उसके मुताबिक ये कहा जा रहा है कि क्योंकि तालिबान की तरफ से कुछ इस तरह की शिकायत मिल रही थी कि जो टिकट फ़्लाइट्स की पहले गनी दौर में अगर फ़र्ज़ कीजिए कि 200 की होती थी तो वो अब 2000 पर पहुंच चुकी है, यानी $200 की जो टिकट हुआ करती थी वो अब $2000 पे पहुंच चुकी है। $1500, $2000 की टिकट मिल रही है, जिसकी वजह से जो अफ़गानिस्तान के लोग हैं वो बहुत मुश्किल में हैं। तो तालिबान का ये कहना है कि आखिर इतनी महंगी टिकट क्यों की गई और हमारे साथ ऐसा क्यों किया जा रहा है कि जो गनी हुकूमत में जो उसकी प्राइस थी, जो कॉस्ट थी, उसको वही रखा जाए। अगर उस वक्त 150-200 की टिकट मिलती थी तो अब 2000 की टिकट क्यों मिल रही है। तो इस सिलसिले में पाकिस्तान की अथॉरिटीज़ का ये कहना है कि इस वक्त अफ़गानिस्तान एक वॉर जोन है और जंगी इलाका कहलाता है, और ऐसे इलाके दुनिया के जो कि जंगी इलाके कहलाते हैं, जहाँ पर जंग लगी हुई हो या जहाँ पर सिचुएशन ऐसी हो, क्योंकि तालिबान के वहाँ पर कब्ज़े के बाद वहाँ के लोग जो हैं वो एक खौफ के माहौल में रह रहे हैं, इसको एक जंगी माहौल ही कहा जा रहा है। तो इस सिचुएशन में वहाँ पर आने जाने वाली जो परवाज़ें हैं उनकी जो इंश्योरेंस है वो भी बढ़ जाती है, और पाकिस्तान का ये कहना है कि वहाँ पर जाने वाली कोई भी परवाज़ बग़ैर इंश्योरेंस के नहीं भेजी जा सकती, क्योंकि वहाँ पर जो फ़्लाइट्स जाती हैं उनको काफ़ी ख़तरे में हो जाती हैं, काफ़ी ख़तरा रहता है उसको। मेरा ख्याल है कि इसको तो हम जानते हैं, पहले ही कह रहे थे, हम ये बात कर रहे थे कि बेशक तालिबान ये कह रहे हैं कि हम इस तरह नहीं करेंगे, हमारा रवैया बड़ा अच्छा होगा, लेकिन अब शायद उनकी मायूसी कुछ बढ़ती चली जा रही है, और जब पूरी दुनिया की तरफ से उनको किसी ने भी रिकग्नाइज़ नहीं किया और जो वो चाहते थे वो नहीं हो पा रहा, तो उनका जो एक आप कह लीजिए उन्होंने अपना वो जो उनका एक हमेशा का बिहेवियर ये एक ऐसा होता है, उनका रवैया ऐसा ही होता है, वो अब सामने आना शुरू हो गया है। और फिर ये कि जो उनको शिकायत हैं। अच्छा, इसके अलावा एक तो ये बात की गई कि हज़ारों डॉलर की जो है वो इंश्योरेंस होती है, और उसके बाद फ़्लाइट जो है वो वहाँ पर जाती है, और जो जंगी एरिया होता है वहाँ पर ज़ाहिर है कि इंश्योरेंस का पैसा भी बढ़ जाता है, और मज़ीद जो कुछ भी एक्सपेंडिचर्स होते हैं वो भी बढ़ जाते हैं। तो इस सूरत में कि ज़ाहिर है कि टिकट की कीमत भी बढ़ जाती है। लेकिन एक और बात ये कि कुछ दिन पहले मैंने एक जो प्रोग्राम किया था स्पिन बोल दे का बॉर्डर, जो कि पहले एक दफ़ा
ان کے آنے پر بند ہوا تھا لیکن پھر فوراً ہی کھل گیا تھا. اس کے بعد اب دوبارہ جو ہے اس کو بند کیا گیا, اور وہ بارڈر کا حصہ جو ہے اس کو بند کرنے کی وجوہات وہ بھی طالبان کی طرف سے کیا گیا تھا, اور وہاں پر بلاکس رکھ دیے گئے تھے. اس کی وجہ بھی یہ بتائی گئی تھی کہ ان کو اس بات پہ بہت غصہ ہے کہ جو وہاں سے لوگ آ رہے ہیں ان کے ساتھ پاکستانی حکام کا رویہ اچھا نہیں ہے, جبکہ اس طرف کے حکام نے جو ہے وہ یہ کہا تھا کہ وہاں کے جو لوگ آ رہے ہیں ان کے پاس ڈاکیومنٹس پورے نہیں ہوتے, اور انکمپلیٹ ڈاکیومنٹس اس سچویشن میں, جبکہ یہ ڈر ہے کہ کہیں دہشت گردی وہاں سے نہ آئے, وہاں سے دہشت گرد جو ہیں وہ روپ بدل کر, بیس بدل کر, یا یہ کہ فیک ڈاکیومنٹس کے تحت یہاں پر نہ پہنچ جائیں, یا اگر ان کو, کیونکہ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے, آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں بڑی تعداد ایسی ہے, بہت بڑی تعداد ملینز میں افغانی موجود ہیں یہاں پر, اور یہی وجہ ہے کہ کیونکہ بارڈر سے آنا جانا لگا رہتا تھا تو بہت سے ایسے لوگ بھی آتے تھے, بلکہ ہم نے دیکھا کہ بہت سی ویڈیوز ایسی ہیں جس میں بچے جو ہیں وہ روزانہ آتے ہیں یہاں پہ تجارت کرنے کے لیے, اپنی چیزیں بیچتے ہیں اور پھر واپس جاتے ہیں, ایسا ہی ہوتا ہے. لیکن اب اس سلسلے میں کیونکہ ڈر ہے ٹی ٹی پی کی طرف سے, اور دہشت گرد حملے پاکستان میں بڑھ چکے ہیں بہت زیادہ, تو اس صورتحال میں اب کافی اسٹرکٹ رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کیا جا رہا ہے. تو اس کی وجہ سے وہاں کی جو طالبان ہیں ان کو بڑی اس پہ شکایت تھی, لیکن اب وہی شکایت انہیں جو ہیں یہ فلائٹس کے حوالے سے ہوئیں, اور انہوں نے کچھ ایسا رویہ اپنایا جو کہ قابل قبول نہیں تھا. جس طرح کہ میں نے بتایا کہ تمام لوگوں سے ہی, پاکستان کے تمام لوگوں سے ان کا رویہ اچھا نہیں ہوتا تھا, لیکن خاص طور پہ جو کنٹری مینیجر کے ساتھ جو سلوک کیا گیا, تو یہ سچویشن ہے ساری. اور نظر یہ آ رہا ہے کہ وہ بات جو کہی جا رہی تھی کہ اگر کسی کے ساتھ اس وقت افغانستان کے تعلقات اچھے ہیں تو وہ پاکستانی ہیں, سب سے قریبی تعلقات جو دنیا کہہ رہی تھی کہ بڑے ہیں, اور لوگ بلکہ یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان جو ہے وہ بات چیت کروائے گا. تو سچویشن اب یہ ہو چکی ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے تعلقات میں ہم اس سے ہی اندازہ کر سکتے ہیں کہ جو فلائٹس ہیں پی آئی اے کی وہ سسپینڈ کر دی گئی ہیں, وہ وہاں پر نہیں جائیں گی. میرا خیال ہے کہ جتنی مرضی کوشش کی جائے کہ ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, کیونکہ پاکستان کا اپنا مفاد بھی اس میں شامل ہے کہ امن رہے, پیس رہے, لیکن رویہ ایسا کبھی بھی جو ہے برداشت نہیں کیا جا سکتا, اور جو اس وقت وہ کر رہے ہیں. تو یہ سچویشن ہے, بڑی ایک اہم یہ ڈیولپمنٹ ہے, کیونکہ آگے چلتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد ہوتا کیا ہے, کیونکہ کیا طالبان اس سے آگے بڑھتے چلے جائیں گے, وہاں پر جو خواتین کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے, اور اس طرح کی بہت ساری جو ہیں وہ پرابلمز کریٹ ہو رہی ہیں جو پہلے تھیں 90s میں جب یہ رول کرتے تھے اس وقت بھی یہ والی ساری پابندیاں وہ لگاتے تھے. اب وہ ابھی دھیمے ہیں, ابھی بڑے وہ سلو چل رہے ہیں, کیونکہ وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم تو چاہ رہے ہیں یہ نا کہ حکومت کو لوگ تسلیم کر لیں, ہمیں فنڈز دیں, ہمیں ایڈ دیں, سب کچھ دیں, لیکن آہستہ آہستہ ظاہر ہے کہ ان کا جیسے جیسے سٹیمنا کم ہوگا تو پھر اصل میں اندر سے جو وہ ہیں وہ بھی سامنے آتے چلے جا رہے ہیں. اور جو ہزارہ کمیونٹی کے ساتھ وہاں پر ہو رہا ہے وہ تو ہم نے پہلے ہی اس کے اوپر ایک پروگرام کر چکے ہیں. تو کیا طالبان اب پاکستان کے ساتھ بھی جو ہے وہ پاکستان حکومت کے ساتھ بھی تعلقات خراب کرنا چاہتے ہیں؟ تعلقات ابھی ایسا ہیں کیسے, لیکن جو کچھ بھی ان کی جو مدد کرنے کے حوالے سے کہا جا رہا تھا, جو بھی ہو رہا تھا کم از کم بارڈر سے, اور پھر ایڈ اور یہ سب کچھ سلسلہ جو جاری تھا, لیکن پاکستان اتھارٹیز کی طرف سے جو ایک واضح موقف ہے وہ یہی ہے, یہی سٹینس ہے کہ وہاں پر نہ صرف یہ کہ یہ جو کچھ کیا گیا وہ تو میں نے آپ کو بتا ہی دیا, بلکہ یہ بھی کہ وہاں پر ایک پروفیشنل جو بیہیویئر ہوتا ہے, جو ایک پروفیشنل طریقے سے لوگوں کو ڈیل کیا جاتا ہے, اس طریقے سے وہ وہاں پر فلائٹس کو ڈیل نہیں کر رہے تھے. بہت زیادہ تاخیر ہوتی تھی, بہت زیادہ دیر لگائی جاتی تھی, جس کی وجہ سے نہ صرف یہ کہ ایکسپینس بڑھ جاتا تھا اس کا, بلکہ سٹاف جو تھا اس کو بہت زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا تھا. اور میں تو یہ کہتی ہوں سب سے بڑی بات یہی کہ اگر انہوں نے کنٹری مینیجر کو ہی 2 گھنٹے تک محبوس کیے رکھا اور اس کو قید کیے رکھا ہے, تو یہ تو کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہے, اور اس سے نظر آتا ہے کہ ان کی کیا سوچ ہے. چلیے اجازت دیجیے, اس کے بعد میں آپ کے لیے پاکستان کی اس وقت جو پولیٹیکل سچویشن ہے اس کا ایک پروگرام لے کر آ رہی ہوں, اور اس میں آپ کو بتاؤں گی کہ جو معاملہ ڈی جی آئی ایس آئی کی تقرری کا چل رہا ہے وہ ابھی تک حل نہیں ہو سکا, اور اب خبر یہ ہے کہ جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں ان کا انٹرویو کریں گے. اس حوالے سے اندر کی کیا خبریں ہیں یہ میں لے کر آ رہی ہوں کچھ دیر کے بعد. اسٹے ٹیونڈ.